बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि जाली डिग्रियों वाले मुलाजमीन की शामत आ गई। सिंध हुकूमत का केडीए जाली मुलाजमीन की खोज के लिए बड़ा फैसला। तमाम मुलाजमीन के पैदाइशी सर्टिफिकेट और डिग्रियों की तस्दीक का हुक्म दे दिया। मेंबर एडमिनिस्ट्रेशन केडीए ने खत इरसाल कर दिया है। 16वें ग्रेड से ऊपर के अफसरान की डिग्रीज की दोबारा से जांच होगी। तस्दीक का अमल 7 रोज में मुकम्मल करने की हिदायत। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। जाली डिग्रियों पर सरकारी मुलाजमतें करने वाले होशियार, कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी ने डंडा उठा लिया। जाली डिग्रियों पर मुलाजमतें करने वाले मुलाजमीन को घर जाना होगा। कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी ने तमाम महकमों के सरबराहान को हदायतनामा जारी कर दिया। हदायतनामे के मुताबिक केडीए का महकमे के तमाम सरबराहान और ग्रेड 16 और उससे ऊपर ग्रेड रखने वाले अफसरान की तालीमी असनाद का रिकॉर्ड 7 रोज में जमा कराने का हुक्म। मुलाजमीन की डिग्रियां ना होने पर इन्हें मुलाजमत से बरतरफ किया जाएगा। डिग्रियों पर मुलाजमतें करने वाले मुलाजमीन के खिलाफ कार्रवाइयां भी की जाएंगी। उधर औरंगी और गुजर नाले के मुतासरीन का प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज। मुजाहिरीन का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के बावजूद मुतबादिल मकानात नहीं मिल सके हैं। वज़ीर आला सिंध सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर अमल दरामद करवाएं। काविश मेमन की ये रिपोर्ट। घर के बदले घर दो वरना कुर्सी छोड़ दो। औरंगी और गुज्जर नाला के मुतासरीन ताहाल प्लॉट्स और बकाया जात से महरूम। मुतासरीन का प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज। खवातीन की भी बड़ी तादाद शरीक हुई। मुतासरीन ने कहा कि तोड़े गए घर वापस फराहम किए जाएं। 4 साल गुजर गए, बच्चे बेघर हैं, हुक्मरानों को रहम नहीं आ रहा। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला था कि वज़ीर आला सिंध 2 साल के अंदर इन्हें मकानात बनाकर दे। फिर तौहीन अदालत 2023 17 अगस्त 2023 को लगा वज़ीर आला सिंध के ऊपर कि 2 साल गुजर जाने के बावजूद इन्होंने मुतबादिल नहीं दिया। अब जाकर रिहेबिलिटेशन अब तक नहीं हो पाई है, हालांकि इस बात को 1 साल से ज़्यादा गुजर चुका है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगे हुए भी। आज मुतासरीन आपके सामने सरापा एहतजाज हैं और वो कहते हैं कि हमें हमारे जो घर तोड़े गए हैं और कोर्ट की जो फैसला था उस पर जल्द अमल दरामद कराया जाए और हमारी जो सुप्रीम कोर्ट की पेंडिंग है हमारी केस की समाअत वो जल्द से जल्द कराई जाए। हुकूमत के दिल में रहम है जिनके ये छोटे छोटे बच्चे हैं। कुछ लोग तो सेफ़ हैं लेकिन कुछ बिल्कुल सेफ़ नहीं है ना। ये मुश्किल में लोग हैं तो आ रहे हैं। हुकूमत से यही रिक्वेस्ट है कि दे दें इन्हें जो देना है। इनका तो पहले घर तोड़ने से पहले इनको घर देना चाहिए था। 4 साल का अरसा एक दिन में नहीं ख़त्म होता। इतना दिन गुजर गया, अभी भी इन्हें रहम नहीं आता तो कब आएगा। देखिए, जब इंसान एक घर बनाता है तो तिनका तिनका जोड़ के एक घर बनाता है। और आप जो कई पुश्तें इनकी उन घरों में आबाद थी, एक लम्हा नहीं लगा वो उनके सरों से छत छीनने में। बरसों गुजर गए उन्हें छत बनाते हुए, एक लम्हे में छत छीन ली गई। उनके बच्चे बेघर है, सड़कों पे आ गए। सिंध बचाओ तहरीक की रहनुमा नौरीन फातिमा बोली, रियासत की जिम्मेदारी तहफ़्फ़ुज़ और घर देना है, मगर दोनों ही छीन लिया गया। रियासत के बच्चों और ख़वातीन से छत छीन ली। देखिए, बहुत ही सिंपल सी बात है। जो रियासत है उसकी जिम्मेदारी ये होती है कि आपको लोगों को तहफ़्फ़ुज़ और घर देना है। हम देख रहे हैं यहाँ पर तहफ़्फ़ुज़ और घर दोनों ले लिया गया है और मुतबादिल में जो है कोई और घर नहीं दिया गया। पहले 2 साल के किराए के चेक्स यानी के दिए थे, उसके बाद उन्होंने नहीं दिए हैं। अब आप सोचें कि अगर हम बिलखुसूस औरतों की बात करें, हम बात करते हैं औरत की इज्जत की, औरत की सिक्योरिटी की, यहाँ पे तो सबको सड़क पे छोड़ दिया गया है ना। मुतासरीन ने 17 अगस्त 2023 को तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की थी। कोर्ट ने वजीर आला को जमीन और मकानात की तामीरात की रकम जल्द फराहम करने की हिदायत दी थी। कैमरामैन ताबिश के साथ काविश मेमन, सिटी 21। आपको बताएं कि कराची वाले हो जाएं होशियार। वाटर कॉर्पोरेशन हुकाम पानी की शटडाउन के लिए फिर से तैयार। यूनिवर्सिटी रोड पर 84 इंच की पानी की लाइन एक बार फिर से टूट गई। फरहान खान की ये रिपोर्ट देखिए। पानी बहरान बना, कराची वालों के लिए फिर इम्तिहान। कल से बुध तक पानी की फराहमी बंद रहेगी। यूनिवर्सिटी रोड पर 84 इंच की लाइन फिर लीक। BRT मंसूबे की तकमील के दौरान गफलत ने कराची वालों के लिए नई मुश्किल खड़ी कर दी। गुलशन इकबाल, पुरानी सब्जी मंडी, जमशेद टाउन, PIB, चनेसर टाउन, जेल रोड समेत ओल्ड सिटी एरिया के मकीन फिर पानी से महरूम। तरक्याती काम के दौरान फटने वाली लाइन पर 72 घंटे ताख़ीर से काम शुरू। गुलशन इकबाल के कौंसलर कबीर अहमद बोले, लाइन लीकेज का जिम्मेदार कोई भी हो, परेशानी आवाम को क्यों उठानी पड़ रही है। टैंकर माफिया सरगर्म, इंतजामिया खामोश तमाशाई बनी हुई है। जी बिल्कुल, आप सही कह रहे हैं कि ये टैंकर माफिया ने जो है वो तकरीबन जो है वो कराची के शहरों को लूट रहे हैं
اور جو ٹینکر والے ہیں وہ انہوں نے چارجز اپنے ڈبل سے ٹربل بڑھا دیے ہیں. اس کو فوری کنٹرول کرنا چاہیے. دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ کراچی کی جو اذیت میں مبتلا ہیں پانی کا, ہمارا ان کو کہنا یہ ہے کہ اس کا ڈوریشن کم سے کم کریں, اور اس کے لیے انہوں نے اس دفعہ یہ ہے کہ اللہ کا شکر ہے کہ مشینری بھی زیادہ لگائی ہے. لائن کی لیکیج پر عوام کا پارا ہائی. کہا آئے روز لائن پھٹ جاتی ہے, پانی کا حصول مشکل سے مشکل تر ہوتا جا رہا ہے. ایک ہفتے کا مطلب 1 مہینہ لگے گا. آئے دن جو ہے مطلب ایسا ہوتا ہے کہ چلو بھائی آپ نے ایک دفعہ ریپیئرنگ کر لی, چلو ٹھیک ہے, اٹس اوکے, پھر دوبارہ لیک ہو گئی, پھر دوبارہ لیک, مطلب یا تو وہ انجینئر ہی کس طریقے کے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ کیسا کام کر رہے ہیں جو بار بار لیک کر جاتا ہے. واٹر کارپوریشن حکام کے مطابق 84 انچ کی مین لائن کو پورا خالی کر کے اندر سے معائنہ کرنا پڑے گا. اس کے بعد ہی مرمت کا کام شروع کیا جائے گا. کیمرامین محمد حارث کے ساتھ فرحان خان, سٹی 21. شہر میں پانی کا بحران شدت اختیار کر گیا, جس کے باعث شہری پریشان ہیں. کراچی کے علاقے لانڈھی 4B اور 4C میں 14 سالوں سے پانی کے سنگین مسائل ہیں, جس نے علاقہ مکینوں کی زندگی کو اجیرن بنا دیا ہے. تفصیلات بسیم افتخار کی رپورٹ میں دیکھیے. بوند بوند کو ترستا لانڈی کا علاقہ. لانڈی 4B اور 4C میں ایک ماہ میں صرف ایک روز پانی آتا ہے. علاقہ مکین کہتے ہیں کہ بورنگ کا پانی استعمال کرنا پڑتا ہے اور پانی کا ٹینکر بھی منگوانے پر مجبور ہوتے ہیں. موقع اور مصیبت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ٹینکر والے منہ مانگے پیسے وصول کرتے ہیں. واٹر بورڈ کے دفتر میں شکایات کا ازالہ کرنے کے بجائے ہیلے بہانے کیے جاتے ہیں. آمدنی کا بڑا حصہ پانی کے اخراجات میں چلا جاتا ہے. بہت عرصے سے پانی نہیں آتا پراپر طریقے سے. ہمارے یہاں کا انتظام پانی کا بہت ہی, ہم جاتے ہیں آفس کے اندر تو وہ کہتے ہیں, چند آدمی سے کہتے ہیں جی آپ بل لے کر آ جائیں. اب بل لے کے جاتے ہیں تو پھر کہتے ہیں جی آپ کے علاقے میں پانی سے لائٹ کی وجہ سے نہیں آ رہا, کیونکہ یہاں لائٹ کی بھی پرابلم ہے اور پانی کی بھی انتہائی پرابلم ہے. ہماری سمجھ میں نہیں آتا کہ یار ہمارے اس ملک میں اور خاص طور پہ کراچی میں ہو کیا رہا ہے. جھیلیں یہاں پر ہیں, دریا یہاں پر ہیں, لیکن پینے کے لیے پانی نہیں ہے. زرخیز زمین ہے لیکن کھانے کے لیے آٹا نہیں ہے. یار ادھر جو ہے ہم بہت پانی کی قلت کے مارے جو ہے نا بہت پریشان ہیں, اور ہم پانی لینے بھی جاتے ہیں تو ہمیں ٹینکر جو ہے نا 7 سے 8 ہزار روپے کا ٹینکر ملتا ہے, جو پہلے 2-2.5 ہزار کا ملتا تھا. صحیح ہے, پانی کی بہت قلت ہے, اور جب بھی ہم دفتر گئے تو ہمیں کوئی نہ کوئی بہانے سے باہر کر دیا گیا ہے. علاقہ مکینوں کی حکومت سے اپیل ہے کہ پانی کی نعمت کو فراہم کیا جائے تاکہ ان کے مسائل کچھ کم ہو سکیں. کیمرامین نوید کے ساتھ بسیم افتخار, سٹی 21. دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں کہ میئر کراچی تاریخی عمارتوں کی بحالی کے لیے متحرک دکھائی دیتے ہیں. بیرسٹر مرتضی وہاب کہتے ہیں کہ خالق دینا ہال کی خوبصورتی کے ساتھ ساتھ تعزین و آرائش کا کام بھی مکمل ہوا ہے. مولانا محمد علی جوہر کے خلاف بغاوت کے مقدمے کی جرا اسی ہال میں ہوئی تھی. تاریخی اثاثوں کو ہم محفوظ کرنا چاہتے ہیں. مزید تفصیلات جانتے ہیں شعیب مختار کی رپورٹ میں. میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے خالق دینا ہال کی تزئین و آرائش کا کام مکمل ہونے کے بعد افتتاح کر دیا. ایم اے جناح روڈ پر واقع تاریخی عمارت کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے بیرسٹر مرتضی وہاب بولے, تاریخی ورثہ کو بحال کرنا چاہتے ہیں. یہ وہ عمارت ہے جس میں مولانا محمد علی جوہر کے خلاف بغاوت کے مقدمے کی جرا ہوئی تھی. امید کرتے ہیں کہ تاجر بھی تاریخی عمارتوں کو بحال کرنے میں ساتھ دیں گے. مجھے خوشی ہوتی ہے آپ کو بتاتے ہوئے کہ جو جذبہ خالق ڈنا صاحب کا تھا وہی جذبہ کچھ اور کراچی والوں کا ہے, جو چاہتے ہیں کہ نہ صرف ہمارے تاریخی ورثے کو پروٹیکٹ کیا جائے, پریزرو کیا جائے, اور یہ کہ ہماری آنے والی نسلوں کو بتایا جائے کہ کراچی کا کتنا شاندار ماضی رہا ہے. ڈینسو ہال کا جلد افتتاح کرنے کا اعلان کرتے ہوئے میئر کراچی مرتضی وہاب کا کہنا تھا کہ جو فریل ہال اشرفیہ کے لیے مختص کر دیا گیا تھا, ہم نے تزئین و آرائش کا کام مکمل کرنے کے بعد اسے عوام کے لیے کھولا ہے. بنس روڈ, لیاری اور ایم اے جناح روڈ کی تاریخی عمارتوں کو اصلی حالت میں بحال کریں گے. اور ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ابھی ڈینسو ہال کو کے ایم سی خود ریہیبلیٹیٹ کری, اور مجھے یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ انشاءاللہ اگلے 2 سے 2.5 مہینے میں ڈینسو ہال کو بھی اسی طریقے سے ریہیبلیٹیٹ کر کے پبلک کے لیے کھول دیا جائے گا. شہر کے لیے خدمات انجام دینے والوں کو ایوارڈز دینے کا اعلان کرتے ہوئے میئر کراچی کا کہنا تھا کہ کراچی کے شہریوں کو سہولیات کی فراہمی کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائیں گے. کیمرامین فرحان علی کے ساتھ شعیب مختار, سٹی 21. دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں کہ ایل پی جی استعمال کرنے والے صارفین کی مشکلات میں مزید اضافہ ہو گیا.
LPG फी किलो 10 रुपए इजाफे के साथ 290 रुपए पर जा पहुंची। दुकानदारों का कहना है कि मार्केटिंग कंपनीज ने निर्खों में इजाफा किया है। शहरी भी फट पड़े। काविश मेमन की रिपोर्ट। सर्दियों के आगाज पर ही LPG की कीमत आसमान तक पहुंचा दी गई। सरकारी नरखनामा रुई की टोकरी में डाल दिया गया। सरकारी कीमत 254, ताहम मार्केट में कीमत 290 रुपए किलो पर पहुंच गई। दुकानदार कहते हैं मार्केटिंग कंपनियों ने नरखों में इजाफा कर दिया है, जिसकी वजह से कीमत 280 रुपए से बढ़कर 290 रुपए किलो पर पहुंच गई है। पीछे से माल महंगा आ रहा है तो यहाँ के फिर गाड़ियों के खर्चे भी होते हैं, वहाँ से प्लांट से गाड़ी आती है तो उसके भी खर्चे होते हैं, उतारना लोडर के मजदूरी भी होता है, हर चीज़ होता है। तो दुकानों के बिजली का बिल के सब कुछ आए तो उसके वजह से तो समझो रेट यही 290 लगा है। कल 3 दिन पहले ये 280 रुपये रेट था, अभी 290 हो गया है। LPG इस्तेमाल करने वाले सार्फिन के लिए LPG की खरीदारी भी मुश्किल हो गई। बोले चिकन सब्जियों के बाद अब LPG भी मन मांगी कीमत पर मिल रही है। गरीब को हर किस्म की जरूरियाती जिंदगी से दूर किया जा रहा है। यार ये गैस वालों के परेशान आ गए, किसी के अलग रेट है, किसी के कुछ रेट है, क्या करे गरीब आवाम। यहाँ पर 290 रुपए किलो है। हम लोग इतने परेशान है इस हुकूमत में कि मुर्गी वाला अपना रेट से मुर्गी दे रहे हैं, कोई 600 रुपये किलो दे रहे हैं, कोई 650 दे रहे हैं, और LPG हम लोग डालते रक्षा ड्राइवर है, कोई क्या रेट दे रहे हैं, कोई क्या रेट दे रहे हैं, और मुल्क का सिस्टम बिल्कुल आउट है। यानी कि जो बुनियादी चीज़ें हैं ना, उन सब से महरूम होते जा रहे हैं हम। तकरीबन हुए तो नहीं मुकम्मल, लेकिन होते जा रहे हम। तो बस एक इनकलाब की ज़रूरत है। हम क्या कह सकते हैं बाबा, जब हमारा माल ऐसे हमारे ऊपर ऐसे लोग मुसलत हुए हैं। तकरीबन 2 साल हो गया मैं रक्षा चला रहा हूँ, गरीब आदमी हूँ। डेरान और कचरों में लकड़ियाँ चुनता हूँ और वो जाके जलाता हूँ, खाना माना पकाता है। शहरियों ने इंतजामिया से मुतालबा किया कि LPG की सरकारी कीमतों पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए। कैमरामैन ताबिश के साथ काविश मेमन, सिटी 21। कुछ बात करेंगे गैस के बहरान की। तो कराची में मौसम सर्द होते ही गैस का बहरान भी संगीन होने लगा है। लांडी 6 नंबर के मकीनों की जिंदगी गैस मसाइल के बायस अजीरन हो गई। तफसीलात बसीम इफ्तिखार की रिपोर्ट में। मौसम बदलते ही गैस की किल्लत बढ़ने लगी। शहरी परेशान। कई महीनों से गैस के मसाइल का सामना करते लांडी 6 नंबर के मकीन आजिज आ गए। इलाका मकीनों का कहना है कि LPG सिलेंडर ने अखराजात बढ़ा दिए। कई महीनों से गैस मसाइल की अजियत को झेल रहे हैं। मिनटों में तैयार होने वाली चाय घंटों में बन पाती है। सुई सदन के दफातर में कोई सुनवाई नहीं होती। टैक्स दें, बिल भरें, लकड़ियाँ खरीद कर लाएं, LPG सिलेंडर इस्तेमाल करें। हुकूमत बता दे करे तो क्या करें। इतवार के दिन भी नहीं आती, आम दिन में नहीं आती। भाई कहाँ से करे, काम वाम करता है इंसान, वहाँ तक पे गैस नहीं आती, कहीं पे भी गैस नहीं आ रही है। घर वाले अलहदा परेशान है, कभी लकड़ी लाओ, कभी सिलेंडर जलाओ, टैक्स दे रहे हैं, सब कुछ ले रहे हैं, सब कुछ ले रहे हैं, आवाम का खून चूस रहे हैं, लेकिन ये लोग जरा सी गैस नहीं दे रहे हैं। बिल इतने दे रहे हैं और उस पर टैक्स भी इतने दे रहे हैं, किस्त करने जाओ तो किस्त नहीं करते ये लोग और इतने तंग कर देते हैं। जो बिल कह दिया भरना है तो भरना है, ये तो भरना पड़ेगा आपको। वो गरीब आदमी ये बिल भरेगा, ये अपने घर के अखराजात पूरे करेगा। शहरियों का मुतालबा है कि गैस की फराहमी को यकीनी बनाया जाए ताकि उनकी मुश्किलात कम हो सके। कैमरामैन नवीद के साथ बसीम इफ्तिखार, सिटी 21। आपको बताएं कि एक्सपो सेंटर में आलमी कुतुब मेले का चौथा रोज शहरियों की बड़ी तादाद कुतुब मेले में पहुंच गई। बुक फेयर के चौथे दिन डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने भी दौरा किया। उनकी जानिब से कहा गया कि मैं मुबारकबाद देता हूँ, ये शहर आज भी अदब और सकाफत का महवर है। फरहान खान की ये रिपोर्ट। आज के जदीद दौर में भी कराची वाले किताब के शौकीन, यही वजह है कि 19 सालों से आलमी कुतुब मेले को अवामी पजीराई मिल रही है, जिसका एतराफ खुद वफाकी वजीर तालीम डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी भी करते दिखाई दिए। उन्होंने मेले के कामयाब इनेकाद पर मुबारकबाद दी। जिसके बारे में ये कहा जा रहा है कि किताब से दोस्ती ख़त्म हो रही है, कराची इसकी नफ़ी करता हुआ नज़र आ रहा है हर साल और बार बार। इंशाअल्लाह ताला ये अदब, आदाब, अदबी लोगों का, तहजीब और सकाफ़त के चलते फिरते अफराद से मुज़य्यन ये शहर जो कराची का चेहरा भी है, वो ये पाकिस्तान का चेहरा भी है, ज़मीर भी है, पाकिस्तान की बुनियाद भी है और इंशाअल्लाह पाकिस्तान की तरक्की की बुनियाद रहा है और रहेगा। छुट्टी के रोज आलमी कुतुब मेले में रश जमाए किताब के शौकीन अफराद ने बुक फेयर के इनेकाद को सराहा। ये नॉलेजेबल बुक्स हैं यहाँ पर और कोर्सेज़ की, और सबसे बड़ी बात ये है कि एक प्लेटफॉर्म से तमाम जो है ना बुक्स जो है स्कूल्स की मिल जाती हैं
اور بہت اچھا یہ ٹائم ٹو ٹائم ہونا چاہیے اس طرح کا بک فیئر. فزیکلی ریڈنگ کرنے کا جو مزہ ہے وہ آن لائن میں ہرگز بھی نہیں ہے. تو میں اپنے بچوں کو لے کر آئی ہوں یہاں پر اور بہت اچھا لگ رہا ہے. بہت اچھی بکس ہیں اور بہت اچھی کلیکشن. عالمی کتب میلہ کل تک جاری رہے گا، جہاں دینی علمی ادبیات سمیت دیگر کتابیں عوام کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہیں. کیمرامین محمد حارث کے ساتھ فاران خان، سٹی 21. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں کہ ایم ڈی کیٹ کے دوبارہ انعقاد کا یہ معاملہ ہے. میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کے ری ٹیسٹ کے پروویژنل نتائج کا اعلان کر دیا گیا ہے. امیدوار اپنے پروویژنل نتائج STS کی ویب سائٹ پر دیکھ سکتے ہیں. تاہم PMDC کے مطابق MBBS کے لیے کٹ آف سکور 55% ہے، جبکہ BDS پروگرامز کے لیے کٹ آف سکور 50% رکھا گیا ہے. MD CAT 2024 ری ٹیک ٹیسٹ کے نتائج انہی کٹ آف سکورز کی بنیاد پر مرتب کیے گئے ہیں. نتائج سے ناخوش امیدوار MD CAT 2024 ری ٹیک کے عبوری نتائج پر اپنے تحفظات ای میل کے ذریعے جمع کرا سکتے ہیں. اپڈیٹ کریں کہ گلستان جوہر تھانے کی حدود میں ڈکیتی مزاحمت پر شہری کے قتل کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. مقدمہ مقتول کے والد کی مدعیت میں درج کیا گیا ہے. اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ گلستان جوہر تھانے کی حدود میں ڈکیتی مزاحمت پر شہری کے قتل کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. مزید کیا تفصیلات ہیں بتائیں گی انوشا جعفری. انوشا، بتائیے گا کن دفعات کے تحت مقدمہ درج ہوا ہے؟ بالکل 13 تاریخ کو جو گلستان جوہر تھانے کی حدود میں جو ہے وہ اینڈرائز کے بائکیا رائڈر فہد حسین کے ڈاکوؤں کے ہاتھوں قتل کا واقعہ ہے. واقعے کا مقدمہ آج جو ہے وہ درج کیا گیا ہے. مقتول کے والد کی مدعیت میں مقدمہ درج ہوا ہے. مقدمہ 307 302 397 اور 34 کی دفعات کے تحت جو ہے وہ درج ہوا ہے. تفتیش جو ہے وہ SIU CID کو ٹرانسفر کر دی گئی ہے. مقدمے کے مطابق فہد حسین کو ڈکیتی مزاحمت پر قتل کرنے کا تفتیش جو ہے وہ SIU CID کرے گی. جی ٹھیک ہے انوشا، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. امن اور محبت کی زمین سندھ کلچرل فیسٹیول کے دوسرے اور آخری دن میں 16 مختلف سیشنز ہوئے. شہریوں کی جانب سے فیسٹیول کو کلچر کے فروغ کے لیے اہم قرار دیا گیا. اکثر شاہد رپورٹ کریں گی. سندھ لٹریچر فیسٹیول کا دوسرا اور آخری روز میلے میں بچوں، خواتین سمیت شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی. کہیں مشاعرے اور ماحولیات پر سیشن ہوئے تو کہیں کتابوں کی رونمائی کی گئی. ادبی میلے میں دوسرے دن 16 مختلف سیشنز رکھے گئے. ڈاکٹر کیسر بنگالی، ڈاکٹر مبارک علی، سابق وفاقی سیکرٹری محیب اللہ شاہ سمیت مختلف شعبوں کے ماہرین نے اپنے خیالات کا اظہار کیا. میلے میں مختلف روایتی کھانے پینے سمیت ثقافتی اشیاء کے سٹالز بھی سجائے گئے، جہاں شہریوں نے خریداری کے ساتھ ساتھ سیلفیاں بھی بنوائی. بہت سارا مزہ آ رہا ہے اور مختلف سیشن رکھے گئے ہیں اور یوتھ پہ جو ہے نا انہوں نے ایک اچھا سیشن رکھا ہے. ایک طرح سے ایک اس طرح کا سما بنتا ہے کہ پرانی نسل، نئی نسل، آنے والی نسل سب کو ایک موقع ملتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کو دیکھ سکیں. آج کل جو نیو جنریشن ہے نا ان کو بہت کم پتہ ہے سندھ کے بارے میں، جیسے سندھ کے کلچر کے بارے میں، تو یہاں پر جو سیکشنز ہوتے ہیں وہ بہت اچھے ہوتے ہیں. میلے میں مختلف اسٹالز پر سندھ ثقافت، کتابوں، روایتی دستکاری، فن پاروں اور دیگر فنوں کی نمائش بھی جاری رہی. کیمرامین شاہزیب کے ساتھ اقصی شاہد، سٹی 21.